हेलो दोस्तों, ये है आज़ाद मुफक्कर। पिछली वीडियोस में हमने देखा कि कैसे बाइबल में खुदा ने इब्राहिम से वादा किया था कि उसकी औलाद एक अजीम कौम बनेगी, और फिर हमने देखा कि यूसुफ की कहानी में बनी इसराइल मिस्र कैसे पहुंचे। हमने मूसा की कहानी पर भी तवज्जो दी, जिसमें बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से आज़ादी मिली। हमने आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजी के सबूतों का भी जायजा लिया, जिनके मुताबिक ये सारी कहानियां तारीखी यानी हिस्टोरिकल नहीं है, बल्कि अफसानवी यानी मिथिकल हैं। इस वीडियो में हम इस कहानी का अगला हिस्सा देखेंगे। बाइबल के मुताबिक जोशुआ, नून का बेटा, जो इस्लामी रवायात में यूशा बिन नून के नाम से जाना जाता है, मूसा की वफात या मौत के बाद बनी इसराइल का कायद या लीडर बन गया। जोशुआ के मातहत इसराइल की नई नस्ल यानी न्यू जनरेशन को हुक्म दिया गया कि वो कनान की ज़मीन को फतह करें। बाइबल इस जंग का जवाज यानी जस्टिफिकेशन पेश करने की कोशिश करती है और ये दावा करती है कि कनान में पहले रहने वाले लोग इखलाकी तौर पर ख़राब यानी इमोरल या शैतानी लोग थे और बच्चों की कुर्बानी भी देते थे। और इसी वजह से बाइबल इस जंग के बारे में दो अहम जवाज यानी जस्टिफिकेशंस या रीजंस फराहम करती है। पहला, कनानी शैतानी लोग हैं। दूसरा, खुदा का इब्राहिम से किया हुआ वादा को पूरा करना है, यानी कि बनी इसराइल खुदा की पसंदीदा यानी फेवरेट लोग हैं, जिनको इस मुकद्दस या होली ज़मीन का मालिक बनना है। कनान के फतेह की कहानी के आगाज में जोशुआ और उसकी फौज मगरिब यानी वेस्ट की तरफ जाती है और दरियाए उर्दन यानी जॉर्डन रिवर से गुजरकर जेरिको शहर पर हमला करती है। कहानी के मुताबिक जेरिको शहर के चारों तरफ बहुत बड़ी दीवारें थीं, लिहाजा खुदा ने बनी इसराइल को 6 दिन के लिए रोजाना एक बार शहर के गिर्द चक्कर लगाने का हुक्म दिया, और 7वें दिन खुदा ने उन्हें हुक्म दिया कि वो 7 बार शहर के गिर्द चक्कर लगाएं, सूर यानी हॉर्न या ट्रम्पेट को फूंकें और जोर से चिल्लाएं। जब बनी इसराइल ने ऐसा किया तो फिर खुदा ने शहर की दीवारें तोड़ दी। बनी इसराइल ने शहर पर हमला किया और उसे तबाह कर दिया। उन्होंने मर्द, ख्वातीन और बच्चों को हलाक किया। बाइबल कहती है उन्होंने सारे शहर और उसमें मौजूद हर चीज को जला दिया, और उन्होंने शहर से चांदी और सोना लूट लिया। जेरिको के बाद जोशुआ की फौज ने आई नाम के शहर पर हमला किया और मैदान जंग में आई की फौजों को शिकस्त या हराने के बाद तमाम इसराइली आई शहर पहुंचे और उसमें सारे मौजूद अफराद को मार डाला। 12,000 मर्द और औरतें मारे गए। आई में बाकी हर एक को हलाक करने तक जोशुआ ने आराम नहीं लिया, और फिर जोशुआ ने आई को जला डाला और उसके बादशाह को कत्ल करने के बाद उसकी लाश को दरख्त पर लटका दिया। जेरिको और आई की तबाही के बारे में सुनने के बाद 5 अमोराई बादशाहों ने दिफाई इत्तेहाद यानी डिफेंसिव अलायंस कायम की, और वो गिबियन नाम के एक जगह पर बनी इसराइल के खिलाफ लड़ने के लिए पहुंचे। लेकिन खुदा जोशुआ के साथ था। जंग बहुत लंबी हो गई और दिन खत्म होने को था, लेकिन फिर जोशुआ ने खुदा से पुकारा कि सूरज को गुरूब होने से रोको, और खुदा ने उसकी सुनी और दिन लंबा हो गया। बाइबल के मुताबिक ये वाहिद वक्त था जब खुदा ने इंसान की ख्वाहिश को सुना। खुदा ने एक आदमी के लिए सूरज को रोका। लेकिन ये हैरत की बात है कि खुदा ने एक बेहानक शख्स की बात सुनी जो लोगों का कत्ले आम और लूट मार कर रहा था। दिन लंबा होने के साथ ही इसराइल को अपने दुश्मन को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के लिए काफ़ी वक्त मिला। 5 बादशाहों को शिकस्त देने के बाद जोशुआ ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो उन बादशाहों की गर्दनों पर अपने पैर रखें, और फिर जोशुआ ने उनका कत्ल किया और उनकी लाशों को दरख्तों पर लटका दिया। गिबियन की जंग के बाद जोशुआ ने जनूबी यानी सदर्न कनानी रियासतों यानी स्टेट्स पर हमला किया। उसने पहले मैकदा शहर लिया, उसके बादशाहों को मार डाला और उसमें मौजूदा सब को कत्ल किया। फिर उसने लिब्ना शहर पर हमला किया, उसमें सब को हलाक कर दिया और कोई बचने वाला नहीं छोड़ा। उसके बाद जोशुआ ने लकीश शहर पर हमला किया और उसकी पूरी आबादी का कत्लेआम किया। फिर उसकी फौज ने एग्लोन शहर पर हमला किया, उसमें मौजूद सब का कत्लेआम किया। उसके बाद वो हेब्रोन गया, उसने उसके बादशाहों को मार डाला, उसके देहात और गांव में सबको ज़िबा किया, उन्होंने किसी को भी नहीं जिंदा छोड़ा। फिर उसने डेबर पर हमला किया और उसके तमाम बाशिंदों को हलाक कर दिया। जनूबी यानी सदर्न कनानी रियासतों को तबाह करने के बाद जोशुआ ने अपनी तवज्जो शमाल यानी नॉर्थ की तरफ मोड़ दी।
جبن جو شمالی کنانی ریاست حضور کا بادشاہ تھا، جب اس نے اپنی جنوبی ہمسائے یا پڑوسی ممالک کی تباہی کے بارے میں سنا تو اس نے حملاور اسرائیلیوں سے دفاع یعنی ڈیفنس کے لیے بہت سارے بادشاہوں کا اتحاد یعنی الائنس قائم کیا، لیکن دوبارہ خدا جوشوا کے ساتھ تھا اور جوشوا نے تمام شمالی یعنی ناردرن بادشاہوں کو ہرا دیا، حضور پر قبضہ کر لیا اور اسے مکمل طور پر ختم کر دیا۔ اس نے کسی بھی سانس لینے والی چیز کو زندہ نہیں بخشا، ہاں ہر سانس لینے والی چیز کو مار ڈالا۔ اس آیت میں ہیبرو کہتی ہے کل نشمہ، جس کا مطلب ہے ہر وہ چیز جو سانس لیتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اگرچہ جوشوا کے فتح کے بارے میں قرآن میں تفصیل نہیں ملتی، لیکن اسے یوشع کے نام سے اسلام میں خدا کا نبی سمجھا جاتا ہے۔ حالانکہ قرآن میں ان کے نام کا ذکر نہیں ہے، لیکن سمجھا جاتا ہے کہ وہ سورہ الکہف میں الخضر کی کہانی میں موسیٰ کا ساتھی ہیں۔ اس کی تائید یعنی سپورٹ ہمیں صحیح البخاری میں ملتی ہے، جہاں لکھا ہے کہ پروفٹ محمد نے اس قرآن کی کہانی میں یوشع کو موسیٰ کا ساتھی کہا ہے۔ اور یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ قرآن کے مطابق مسلمانوں کو پچھلی کتابوں پر یقین کرنا لازم ہے جب تک کہ قرآن اور حدیث کے ذریعے کسی کہانی کو واضح طور پر غلط قرار نہ دیا جائے۔ قرآن کہتا ہے والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، مومن وہ ہیں جو کتاب تم پر نازل کی گئی ہے اور جو کتابیں تم سے پہلے نازل کی گئی ہیں ان سب پر ایمان لاتے ہیں۔ قرآن اور حدیث میں کہیں بھی ایسا نہیں ہے جہاں یوشع کی فتح کی کہانی کو واضح طور پر مسترد کر دیا گیا ہے۔ در حقیقت صحیح المسلم کی حدیث میں حضرت محمد نے یوشع کی کہانی کی سب سے مشہور حصے کا ذکر کیا ہے، کہانی کا وہ حصہ جہاں خدا نے سورج کو غروب ہونے سے روک دیا جب تک کہ یوشع نے اپنے دشمنوں پر فتح حاصل نہ کر لی۔ اور اسلامی تاریخ کے ابتدائی دور کے مسلم اسکالروں نے یوشع کی فتح کی تفصیلات بیان کرنے میں کوئی پریشانی ظاہر نہیں کی۔ تاریخ طبری کی تیسری والیوم میں یوشع کی فتح پر مزید تفصیل سے گفتگو کی گئی ہے۔ یہاں کنانیوں کو بار بار دیو یا بہت بڑے جسم کے لوگ یعنی جائنٹ کے طور پر بیان کیا گیا ہے۔ یہاں لکھا ہے 40 سال گزرنے کے بعد خدا نے یوشع بن نون کو ایک نبی کے طور پر بھیجا اور اس نے بنی اسرائیل کو بتایا کہ وہ خدا کا نبی ہے، اور خدا نے اسے دیو یا جائنٹ جیسے لوگوں سے لڑنے کا حکم دیا، لہٰذا اس نے ان پر حملہ کیا اور ان سب کو مار ڈالا۔ اور یہاں اس کہانی کا بھی ذکر ہے جہاں یوشع کی خواہش پر سورج غروب ہونے سے روکا گیا تھا۔ جمعے کے دن دیو یا جائنٹ لوگوں کے خلاف شدید جنگ شام تک جاری رہی، اور پھر اس نے دعا کی اے میرے خدا سورج کو میرے لیے پیچھے کی طرف لے جا، پھر سورج اس کے لیے پلٹ گیا اور اس دن روشنی 1 گھنٹہ بڑھ گئی۔ الطبری نے جیریکو شہر کی تباہی کا بھی ذکر کیا ہے۔ انہوں نے شہر کو توڑ ڈالا، انہوں نے اس میں موجود تمام چیزوں کو آگ لگا دی سوائے سونے، چاندی اور لوہے کے برتنوں کو جو انہوں نے اپنے خزانے میں رکھے۔ یہ بالکل بائبل جیسا ہے۔ جوشوا باب 6 آیات 24 میں یہی لکھا ہے۔ اور الطبری نے آئے جیسے شہروں کا فتح کا بھی ذکر کیا ہے۔ اس نے آئے کو فتح کیا، اس کے بادشاہ کو لکڑی پر مصلوب یعنی کروسیفائی کیا اور شہر کو آگ لگا دی۔ اس نے آئے کے لوگوں کے 12,000 مرد اور خواتین کو قتل کیا۔ یہ بھی بائبل کی جوشوا باب 8 آیت 25 میں لکھا ہے۔ واضح طور پر ایسا نہیں لگتا کہ بائبل کی یہ کہانی 8ویں یا 9ویں صدی کے مسلم عقائد یا بلیفز کے خلاف تھی، کیونکہ قرآن تو خود خدا کی سزاؤں کی داستانوں سے بڑا ہوا ہے، جہاں پوری قوموں کا قتل صرف اس لیے کیا گیا کیونکہ انہوں نے اس خدا پر یقین کرنے سے انکار کر دیا، جیسے قوم نوح جو سیلاب سے تباہ ہوئے، قوم ثمود جو زلزلے سے ہلاک کیے گئے، اور قوم عاد جو طوفان سے مارے گئے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ جاننا ضروری ہے کہ جدید مورخین یعنی ہسٹورینز اور آثار قدیمہ کے ماہرین یعنی آرکیالوجسٹ موسیٰ کی کہانی کی طرح اس کہانی کو بھی افسانوی یعنی میتھیکل سمجھتے ہیں۔ ایک مشہور اسرائیلی ماہر آثار قدیمہ یعنی آرکیالوجسٹ اور تیل اویو یونیورسٹی کے پروفیسر اسرائیل فنکلسٹین نے اپنی کتاب میں جو انہوں نے نیل اشر سلبرمن کے ساتھ لکھی تھی دی بائبل آن ارتھ یعنی بائبل بے نقاب، اس پر تفصیل سے گفتگو کی ہے۔ اس کہانی کا پہلا مسئلہ یہ ہے کہ کنعان پہلے ہی 15ویں یا 13ویں صدی قبل مسیح میں مصری سلطنت کا صوبہ یعنی پروونس تھا، اس وقت جب یہ کہانی ہونی چاہیے تھی۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے جیریکو جیسے شہر 15ویں صدی قبل مسیح سے 10ویں صدی قبل مسیح تک آباد نہیں تھے، یعنی وہاں کوئی بھی نہیں رہتا تھا۔ آئیے اب ہم اسرائیل فنکلسٹین کو سنتے ہیں۔ So this is not history in the simple sense
And the case of Jericho applies also for other places mentioned in the tradition of the conquest in the book of Joshua. Many of the cities mentioned were not inhabited at all in the late Bronze Age. There was nothing there. अगरचा कुछ कनानी शहरों की तारीखी तबाही के सबूत मौजूद हैं, लेकिन हर दूसरे शहर की तबाही के दरमियान वक्त बहुत साल और सदियों तक का है, कुछ ही महीनों या चंद सालों का नहीं, जैसा कि ये कहानी कहती है। तो आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजी के सबूत एक शख्स की क़ियादत या लीडरशिप में फतेह की हिमायत नहीं करती, और बहुत सारे सबूत मौजूद हैं जिनसे पता चलता है कि ये तबाही एक और लोगों की वजह से हुई थी, जिन्होंने कई सालों तक कनान समेत मिस्र की सल्तनत पर हमले किए। मिस्री लोग इन्हें समुद्री कौम यानी सी पीपल्स कहते थे, और वो समुंदर से आए थे, और वो इसराइली नहीं थे। इसराइली एक कौम की सूरत में इस दौर के बहुत देर के बाद उभरे। माहिर आसार कदीमा विलियम जी डेवर ने अपनी किताब Who were the early Israelites and where did they come from? इब्तदाई इसराइली कौन थे और वो कहाँ से आए थे में लिखते हैं, वो वक्त जिसमें इसराइली फतेह को होना था, जेरिको मुकम्मल तौर पर तरक यानी अबैंडन कर दिया गया था। पूरे शहर में इस दौर में कुछ नहीं मिलता। ऐसा लगता है कि इस कहानी को इन नताइज की वजह से धचका मिला। और वो मजीद कहते हैं, आसार कदीमा यानी आर्कियोलॉजी हमें बताते हैं कि जेरिको की फतेह की कहानी मोजज़ाती अनासर को एक तरफ रखते हुए हकीकी तारीखी ज़राए पर कायम नहीं है। ऐसा लगता है कि ये कहानी सिर्फ एक कपड़े से बनाई गई है, यानी ये कहानी झूठी है। मौजूदा इत्तेफाक राय यानी करंट कंसेंसस ये है कि ये कहानियाँ कौम परस्त अफसाने यानी नेशनलिस्टिक मिथ्स और प्रोपेगेंडा थीं, जिनको इसराइल के लोगों ने बहुत बाद में लिखी थीं। ये कौम परस्त अफसाने यानी नेशनलिस्टिक मिथ्स उस वक्त लिखी गई थीं जब बनी इसराइल बहुत बाद में एक कौम के तौर पर उभरे, और वो अपने लोगों को मुत्तहिद यानी यूनाइटेड करना चाहते थे जब उन्हें पड़ोसी बादशाहतों से खतरा था। इब्राहिमी मज़ाहिब खौफनाक खूनी खराफात और दास्तानों पर मबनी है, मगर कुछ मसीही स्कॉलर्स कहते हैं कि इस कहानी के अल्फाज लफ्ज़ी तौर पर यानी लिटरली नहीं लेने चाहिए, क्योंकि वो इस्तिआराती यानी मेटाफोरिकल या हाइपरबॉलिक हैं। ये बहुत ही बेईमान दावा है। यूशा की कहानी कोई ज़बरदस्त शायरी नहीं है जिसे एहतियात के साथ पढ़ने की ज़रूरत है। ये कहानी अल्फाज और तादाद के साथ जंग और कत्ले आम की तफसील फराहम करती है। इस कहानी में सिर्फ कत्लो गारत, खून खराबा और लूट मार है, और कुछ मसीही स्कॉलर्स कहते हैं कि कनानी लोग इस अंजाम के मुस्तहक थे यानी डिजर्व करते थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बुराई करते थे। आइए एक नज़र डालें। Issue is, if you look, even at violence in the Old Testament, those claims are limited in duration and they are limited in location. And it's because the covenant with the Jews is linked to a piece of land, and on that land you had various tribes who were doing some very, very horrible things, including things like child sacrifice and so on. And so God is saying, I'm sending you to take this land, to drive these people from this land. लिहाजा इस मसीही स्कॉलर के मुताबिक कुछ बच्चों को रस्मी कुर्बानी से बचाने के लिए खुदा ने अपनी अजीम हिकमत से जोशुआ को भेजा, ताकि इसके बजाय वो उन सब बच्चों को जिंदा जला दे, उनके घर समेत। वाह, ये देखना आसान है कि ये जंग इंसाफ या जस्टिस या किसी को बचाने के लिए नहीं, बल्कि इसका बुनियादी मकसद एक आबादी का मुकम्मल खात्मा या एक्सटर्मिनेशन था। और इस कहानी के मुताबिक इसराइलियों ने सिर्फ चंद जासूसों और गद्दारों को बचने दिया, जिन्होंने इस हमले में मदद की, बिल्कुल वैसे ही जैसे कोई हमलावर फौज करती है। खैर, ये बात सच है कि ये बाइबल की कहानी सिर्फ एक खास वक्त और एक जगह तक महदूद है। ये जंग सिर्फ कनान की सरजमीन तक महदूद थी। इसकी वजह यह है कि असली और पहला इब्राहिमी मजहब पूरी दुनिया के लिए नहीं था, बल्कि सिर्फ छोटे से इलाके के लिए था। असली इब्राहिमी मजहब में खुदा के पास एक पसंदीदा या मुंतखब यानी चोजन या फेवरेट पीपल या लोग थे। एक पसंदीदा फेवरेट जगह भी थी, यानी कनान की सरजमीन, जो आज इसराइल और फ़लस्तीन है, जिसे अक्सर मुक़द्दस यानी होली ज़मीन भी कहा जाता है। और बाइबल में ये खुदा खुद को बहुत बार इब्राहिम और याकूब का खुदा कहता है। इन सब से ऐसा लगता है जैसे ये मजहब पूरी दुनिया के लिए नहीं था, ये इलाकाई और कबाइली मजहब यानी रीजनल और ट्राइबल रिलीजन था। दिलचस्प बात यह है कि ज़बूर की किताब, जो उस वक्त लिखी गई थी जब बनी इसराइल 5वीं सदी कबल मसीह में बाबल यानी बेबीलोन या इराक में जिला वतनी यानी एक्साइल की जिंदगी गुजार रहे थे, में लिखा है,
ہم پڑوسی ملک میں کس طرح رب کی حمد یا تعریف گائیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تاریخی یہودیوں کا ماننا تھا کہ آپ اسرائیلی سرزمین سے باہر رب کی تسبیح، حمد اور تعریف نہیں کر سکتے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پرانا ابراہیمی مذہب اس وقت مونوتھیزم یعنی توحید یعنی ایک خدا کو ماننے والا نہیں تھا، بلکہ یہ ایک مونولیٹرزم مذہب کی قسم تھا۔ مونولیٹرزم وہ مذہب کی شکل ہے جس میں دوسرے دیوتاؤں کے وجود یعنی ایگزسٹنس کو مسترد یعنی ریجیکٹ کیے بغیر ایک خاص خدا کی پوجا یا عبادت کی جاتی ہے، اور اسی طرح کی قبائلی سوچ کی وجہ سے مقدس زمین یعنی ہولی لینڈ کے تصورات یعنی کانسیپٹس پیدا ہوئے۔ ورلڈ ہسٹری انسائکلوپیڈیا کے مطابق آثار قدیمہ اور بائبل بالکل واضح ہیں، اگرچہ اسرائیلی دوسرے دیوتاؤں کی حقیقت کو تسلیم کرتے تھے لیکن انہیں اپنے خداوند سے کم طاقتور سمجھا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ بائبل کا خدا اپنے آپ کو حسد کرنے والا خدا یعنی جیلس گاڈ کہتا ہے، اور بائبل میں خدا کا ایک حکم ہے، تم میرے سوا دوسرے خداؤں کو نہیں لوگے۔ اب اس تاریخی علم کو سننے کے بعد یہ باتیں زیادہ سمجھ میں آتی ہیں۔ حالانکہ اسلام قبائلی یعنی ٹرائبل مذہب نہیں ہے بلکہ دنیا کے لیے ہے، لیکن دلچسپ بات یہ ہے جس پرانے مذہب سے یہ نکلا تھا اس کی نشانیاں ہمیں قرآن اور حدیث میں ملتی ہیں۔ مثال کے طور پر اسلام میں ابھی بھی مقدس زمین یعنی ہولی لینڈ کے تصورات ہیں، جیسے جیروسلم یعنی مسجد الاقصی اور مکہ جو سعودی عربیہ میں ہے۔ ان علاقائی یعنی ریجنل تصورات کا پورے دنیا کے مذہب سے کیا لینا دینا ہے؟ اور یہ دلچسپ بات ہے کہ بائبل کی طرح قرآن بھی خدا کو ابراہیم اور اسحاق کا خدا کے طور پر بیان کرتا ہے۔ یہ ایک بار پھر وہی پرانے اصل اور قبائلی مذہب کی نشانیاں ہیں جہاں سے یہ تینوں مذاہب نکلے تھے۔ لیکن قرآن اس جملے کو بڑے فرق کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ یہ آیت خدا کے لوگوں کو ایک خاص نسل یا قوم کے بجائے مسلمان کوئی بھی شخص جو خدا کے آگے جھکے کی حیثیت سے بیان کرتا ہے۔ یہ سب وقت کے ساتھ ساتھ ابراہیمی عقائد میں واضح ایولیوشن اور تبدیلی یعنی چینج ظاہر کرتی ہے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جیسے بنی اسرائیل کا یہ مقامی قبائلی مذہب یعنی لوکل ٹرائبل کلٹ مسیحیت کی شکل میں اور پھر بعد میں اسلام کی شکل میں عالمی مذہب یعنی گلوبل ریلیجن بن گیا، اس کے خاص منفی اثرات یعنی سائیڈ ایفیکٹس ہوئے۔ اسلام کے ساتھ جنگ کی فتح اور جہاد کسی خاص وقت یا مقام تک محدود نہیں رہی، اور اسلامی فتح کی تاریخ یعنی ہسٹری اس حقیقت کی تصدیق کرتی ہے۔ ابتدائی اسلامی فتح یعنی ارلی اسلامک کانکویسٹ یوشع کی کہانی جتنی خونی نہیں ہے، کیونکہ دوسرے لوگوں کی مکمل تباہی کے بجائے اسلام کا اصل مقصد ان کو تبدیل کرنا اور انہیں اسلامی حکومت کے دائرے میں لانا ہے، پرامن طور پر اگر وہ اسلام قبول کریں یا اپنے ہتھیار ڈال دیں، اور زبردستی اگر وہ انکار کر دے تو۔ اور یہ جہاد اور جد و جہد وقت اور جگہ تک محدود یعنی لمیٹڈ نہیں ہے، بلکہ یہ عالمی یعنی گلوبل اور ہمیشہ کے لیے ہے۔ لیکن یہ کوئی شک نہیں کہ جہاد اور فتح کا جنون جو اسلام میں ہے، اس کے بیج اسلام سے بہت پہلے بوئے گئے تھے۔ یہ سوچ بائبل اور یہودیوں کی کتابوں سے آئی ہے۔ اسلام نے اس روایت سے جنم لیا۔ اسلام تو بس اس روایت کی محض اولاد اور بچہ ہے۔